मिकनो टीवी। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मिकनो टीवी पर आप सबको खुशामदीद। आज की क्लास में हम उर्दू हरूफ तहज्जी के मुसव्वतों के बारे में पढ़ेंगे। लफ्ज़ मुसव्वते का मतलब है आवाज़, यानी ऐसे हरूफ जो लफ्ज़ों की आवाज़ बनाते हैं, जैसे आ, उ, ई, ए। मुसव्वतों को इंग्लिश में वोल्स कहा जाता है। ये उर्दू हरूफ तहज्जी के मुसव्वते हैं अलिफ, वाव, छोटिये, बड़िये। उर्दू ज़ुबान में यही 4 मुसव्वते होते हैं, अलिफ, वाव, छोटिये, बड़िये, जो कि आवाज़ें बनाते हैं। आज के सबक में हम उर्दू के इन मुसव्वतों में से अलिफ के साथ हरूफ को जोड़ना सीखेंगे और उनकी आवाज़ें बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सबक। बे की आवाज़ है ब, अलिफ की आवाज़ है अ। बे जुड़ा जब अलिफ से तो इनकी आवाज़ बनी बा, बे अलिफ बा। पे की आवाज़ है प, अलिफ की आवाज़ है अ। पे और अलिफ जुड़े तो इनकी आवाज़ बनी पा, पे अलिफ पा। ते की आवाज़ है त, अलिफ की आवाज़ है अ। ते और अलिफ मिले तो उनकी आवाज़ बनी ता, ते अलिफ ता, ते अलिफ ता। टे की आवाज़ है ट, अलिफ की आवाज़ है अ। टे और अलिफ मिले तो इनकी आवाज़ बनी टा, ते अलिफ टा। से की आवाज़ है स, अलिफ की आवाज़ है अ। से जुड़ा जब अलिफ से तो उन दोनों की आवाज़ बनी सा, से अलिफ सा। जीम की आवाज़ है ज, अलिफ की आवाज़ है अ। जीम जुड़ा जब अलिफ से तो उन दोनों की आवाज़ बनी जा, जीम अलिफ जा। चे की आवाज़ है च, अलिफ की आवाज़ है अ। चे जुड़ा जब अलिफ से तो उन दोनों की आवाज़ बनी चा, चे अलिफ चा, चे अलिफ चा। हे की आवाज़ है ह, अलिफ की आवाज़ है अ। हे जुड़ा जब अलिफ से तो उन दोनों की आवाज़ बनी हा, हे अलिफ हा, हे अलिफ हा। खे की आवाज़ है ख, अलिफ की आवाज़ है अ। खे जुड़ा जब अलिफ से तो उन दोनों की आवाज़ बनी खा, खे अलिफ खा, खे अलिफ खा। दाल की आवाज़ है द, अलिफ की आवाज़ है अ। दाल मिला जब अलिफ से तो उन दोनों की आवाज़ बनी दा, दाल अलिफ दा। डाल की आवाज़ है ड, अलिफ की आवाज़ है अ। डाल मिला जब अलिफ से तो उन दोनों की आवाज़ बनी डा, डाल अलिफ डा। जाल की आवाज़ है ज, अलिफ की आवाज़ है अ। जाल मिला जब अलिफ से तो इन दोनों की आवाज़ बनी जा, जाल अलिफ जा, जाल अलिफ जा। रे की आवाज़ है र, अलिफ की आवाज़ है अ। रे मिला जब अलिफ से तो इन दोनों की आवाज़ बनी रा, रे अलिफ रा। रे की आवाज़ है ड़, अलिफ की आवाज़ है अ। रे मिला जब अलिफ से तो उन दोनों की आवाज़ बनी ड़ा, रे अलिफ ड़ा। जे की आवाज़ है ज, अलिफ की आवाज़ है अ। जे मिला जब अलिफ से तो उन दोनों की आवाज़ बनी ज़ा, जे अलिफ ज़ा। ये की आवाज़ है य, अलिफ की आवाज़ है अ। ये मिला जब अलिफ से तो इनकी आवाज़ बनी य, ये अलिफ य।
سین کی آواز ہے س، الف کی آواز ہے سین جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی س، سین الف سا۔ شین کی آواز ہے ش، الف کی آواز ہے شین جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی ش، شین الف شا، شین الف شا۔ سواد کی آواز ہے سو، الف کی آواز ہے سواد جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی سو، سواد الف سو، سواد الف سو۔ زواد کی آواز ہے ز، الف کی آواز ہے زواد جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی ز، زواد الف زا، زواد الف زا۔ توئیں کی آواز ہے تو، الف کی آواز ہے توئیں جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی تو، توئیں الف تو۔ زوئیں کی آواز ہے ز، الف کی آواز ہے زوئیں جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی ز، زوئیں الف زا۔ آئین کی آواز ہے الف کی آواز ہے آئین جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی آئین الف آئین الف غائن کی آواز ہے غ، الف کی آواز ہے غائن جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی غ، غائن الف غ۔ فے کی آواز ہے ف، الف کی آواز ہے فے جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی ف، فے الف فا۔ کاف کی آواز ہے ک، الف کی آواز ہے کاف جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی ک، کاف الف کا۔ کاف کی آواز ہے ک، الف کی آواز ہے کاف جب جڑا الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی کا، کاف الف کا۔ گاف کی آواز ہے گ، الف کی آواز ہے گاف جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی گا، گاف الف گا۔ لام کی آواز ہے ل، الف کی آواز ہے لام جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی لا، لام الف لا۔ میم کی آواز ہے م، الف کی آواز ہے میم جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی ما، میم الف ما۔ نون کی آواز ہے ن، الف کی آواز ہے نون جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی نا، نون الف نا، نون الف نا۔ واو کی آواز ہے ب، الف کی آواز ہے واو ملا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی وا، واو الف وا۔ چھوٹیے کی آواز ہے ی، الف کی آواز ہے چھوٹیے ملا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی یا، یہ الف یا۔ بڑیے کی آواز بھی ہے ی، الف کی آواز ہے بڑیے جڑا جب الف سے تو ان دونوں کی آواز بنی یا، یہ الف یا۔ یہ تو تھا آج کا سبق، امید ہے آپ کو اس سبق کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب آپ اس سبق کو دہرائیں، یاد کریں اور الف سے حروف جوڑنے کی مشق کریں۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اس سبق کو پورا دیکھا۔ اگر آپ مکنو ٹی وی سے سیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک بھی کریں۔ ہم ملیں گے اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔